अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। साबका क्लास में हमने आयत नंबर 224 को जोड़ के साथ पढ़ा था। मुझे उम्मीद है कि आपने उस क्लास को अच्छे से देखा होगा, पढ़ा होगा, समझा होगा। तो आज की क्लास में हम इंशाअल्लाह ताला पारा सयकूलु सूरतुल बकरा सफ़ा नंबर 50 आयत नंबर 225 को इजराए कवायद के साथ पढ़ते हैं। सबक शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, आप अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए सबक का आगाज़ ताऊज़ और तस्मिया की तिलावत से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए मेरे साथ साथ पढ़िए। लाम के ऊपर ज़बर है, आगे अलिफ खाली है। ये अलिफ मद्दा है, एक अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ेंगे ला। या के ऊपर पेश बगैर खींचे पढ़ेंगे यू। हमजा के ऊपर ज़बर है, आगे अलिफ खाली है। ये अलिफ मद्दा है, एक अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ेंगे आ यू आ। देखिए वाव लिखा हुआ आया है, लेकिन जोड़ और वां करते वक्त इसका नाम नहीं लेंगे। यू आ। खौ के नीचे जेर बगैर खींचे पढ़ेंगे खौ, हैवी लेटर है, मोटा अदा होगा खी। जाल के ऊपर पेश बगैर खींचे पढ़ेंगे जबर जेर। पेश को पढ़ते वक्त तीन बातों का ख्याल रखते हैं। एक तो इसे खींचेंगे नहीं जू, दूसरा झटका नहीं देंगे जू, तीसरा इसे मजहूल नहीं पढ़ेंगे जो, इसे बगैर खींचे पढ़ेंगे जू। यू आखिदू, यू आखिदू। काफ के ऊपर पेश बगैर खींचे पढ़ेंगे कू। मीम के ऊपर पेश, आगे अल्लाह का लाम है। मीम को अल्लाह के लाम से मिलाएंगे और अल्लाह का लाम को मोटा पढ़ेंगे, जैसे मुल। काफ के ऊपर जैसे मुल। लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर उल्टे पेश को एक अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ा जाता है। हरूफे मद्दा और खड़ी हरकत के रवा में कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ इनके लिखने और जोड़ करने में फ़र्क है। जैसे ला, हा के ऊपर पेश बगैर खींचे पढ़ेंगे हु। यू आखिदुकुमुल्लाहु। बा के नीचे जेर है, आगे लाम मुशद्दद है, बा को लाम से मिलाएंगे। मुशद्दद हर्फ को मजबूती और जमाव से पढ़ा जाता है, थोड़ी देर रुक कर पढ़ा जाता है और 2 मरतबा पढ़ा जाता है, जैसे बिल। लाम के ऊपर ज़बर, आगे गौइन साकिन है, लाम को गौइन से मिलाएंगे। गौइन हैवी लेटर है, मोटा अदा होगा लग, बिल्लग। वाव के नीचे जेर बगैर खींचे पढ़ेंगे। वाव को अदा करते वक्त होंठों को मुकम्मल गोल करेंगे वी। बिल्लगवी, बिल्लगवी। फा के नीचे जेर है, आगे या साकिन है। ऊपर देखिए छोटी मद आ रही है। छोटी मद की निशानी क्या है? कलमे दो हों। यहाँ पर 2 कलमे हैं। कलमे 2 हों, पहले कलमे के आखिर में हरूफ मद्दा हो, दूसरे कलमे के शुरू में हमज़ा हो, तो यहाँ मद बनेगी मद मुनफसिल जायज़। इस मद को 3 अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ा जाता है, जैसे फ़ी। हमज़ा के ऊपर ज़बर, आगे या साकिन है। ये या लीन है, इसे नरमी और जल्दी से अदा करेंगे ऐ। मीम के ऊपर ज़बर, आगे अलिफ खाली है, इसे एक अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ेंगे मा। आई मा। नून के नीचे जेर बगैर खींचे पढ़ेंगे नी। काफ के ऊपर पेश है, आगे मीम साकिन है, काफ को मीम से मिलाएंगे। मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा जो भी हर्फ आ जाए तो मीम का इजहार होता है। यहाँ पर इजहार शफवी का कायदा होगा, मीम को जाहिर करके पढ़ेंगे, जैसे कुम ऐमानिकुम। वाव के ऊपर ज़बर बगैर खींचे पढ़ेंगे वाह। लाम के ऊपर खड़ा ज़बर, एक अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ेंगे ला, वला। काफ के नीचे जेर है, आगे नून साकिन है। नून साकिन के बाद रूफे यरमलून में से या मुशद्दद हालत में आ रहा है, तो यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना होगा। इदगाम के मानी है मिला देना, मुदगम कर देना, साकिन हर्फ को मुतहर्रिक हर्फ के साथ मिला देना इदगाम कहलाता है, यानी 2 हर्फों को ज्वाइन करना, जैसे वलाकिन, वलाकिन। या के ऊपर पेश बगैर खींचे पढ़ेंगे यू। हमज़ा के ऊपर ज़बर, आगे
الف خالی، یہ الف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے آ یو آ، خو کے نیچے زیر، دال کے اوپر پیش، دونوں کو بغیر کھینچے پڑھیں گے، دال کو نرمی سے ادا کریں گے، خو کو موٹا ادا کریں گے، یو آخذو، کاف کے اوپر پیش ہے، آگے میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد حرف با آ رہا ہے، تو یہاں پر اخفاء شفوی کا قاعدہ ہوگا۔ اخفاء شفوی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہونٹوں کو اتنا نرمی سے ملائیں گے کہ ہونٹوں میں باریک جھری رہے، جیسے کاغذ کی تہ آ جائے، یعنی ہونٹوں کو مکمل نہیں ملانا۔ یہاں پر اخفاء شفوی کا قاعدہ ہوگا، جیسے کن وَلَكِن يُؤَاخِذُكُم، باقی نیچے زیر بغیر کھینچے پڑیں گے بی، میم کے اوپر زبر، آگے الف خالی ہے، یہ الف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے ما، بی ما، کاف کے اوپر زبر، سین کے اوپر زبر، بغیر کھینچے پڑھیں گے کاسا، سین کو سختی سے ادا کریں گے کاسا، با کے اوپر زبر، آگے تا ساکن ہے، با کو تا سے ملائیں گے، جزم والا حرف ہمیشہ ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے اپنے سے پچھلے متحرک حرف سے مل کر، جیسے بت، کسبت، قوف کے اوپر پیش بغیر کھینچے پڑیں گے، قوف حروف مستعلیہ میں سے ہے، موٹا ادا ہوگا قو، لام کے اوپر پیش، آگے واو ساکن ہے، یہ واو مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے لو، قولو، با کے اوپر پیش بغیر کھینچے پڑھیں گے بو، کاف کے اوپر پیش، آگے میم ساکن ہے، کاف کو میم سے ملائیں گے کم، قلوبکم، یہاں پر میم کا اظہار ہوگا۔ آگے دیکھیے طوا کی علامت ہے، اسے وقف مطلق کہتے ہیں، تو یہاں پر ہم وقف کرتے ہیں، قلوبکم، وقف کیا ہوگا قلوبکم، یعنی جزم والے حرف کا وقف اور وصل ایک ہوتا ہے، کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ اوکے، تو یہاں پر قاعدہ کون سا ہوگا؟ وقف بالسکون، ساکن حرف پر وقف کیا جائے کیونکہ وہ پہلے سے ساکن ہوتا ہے، اس لیے اس کا نام ہوتا ہے وقف بالسکون۔ واو کے اوپر زبر، آگے اللہ کا لام ہے، اللہ کا لام زبر کی وجہ سے موٹا پڑھیں گے ول، لام کے اوپر کھڑا زبر، ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے اللہ، واللہ، ہا کے اوپر پیش بغیر کھینچے پڑھیں گے ہو، واللہ، غین کے اوپر زبر بغیر کھینچے پڑھیں گے غا، غین کو موٹا پڑھیں گے، فا کے اوپر پیش، آگے واو ساکن ہے، یہ واو مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے فو، غافو، را کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، دو پیش کی تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ رہا ہے، تو یہاں پر تنوین میں اظہار ہوگا، یعنی غنہ اکفا کچھ بھی نہیں ہوگا، جیسے رن، غفورن، ہا کے اوپر زبر بغیر کھینچے پڑھیں گے، ہا کو حلق کے درمیان سے ادا کریں گے ہا، لام کے اوپر زبر، آگے یا مدہ، اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے لی، میم کے اوپر دو پیش کی تنوین، تنوین میں غنہ ہوگا من، حلیمن، آگے دیکھیے گول سرکل آ گیا، اسے آیت کہتے ہیں، اسے وقف تام بھی کہا جاتا ہے، تو یہاں پر ہم وقف کریں گے حلیم۔ مجھے امید ہے کہ آج کی کلاس آپ کو اچھی لگی ہوگی، یعنی اجراء قواعد سے بھی، جوڑ کے ساتھ بھی، ورڈ بائی ورڈ اور تمام قواعد کے ساتھ آپ کو قرآن مجید اچھے سے سمجھ آ رہا ہوگا۔ اگر کچھ پوچھنا ہو تو کامنٹ کر کے مجھ سے ضرور پوچھیے، اور آپ نے پریکٹس کرنی ہے، ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک واچ کیجیے تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔